बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। रहनुमाई उर्दू में खुश आमदीद। अज़ीज़ तुलबा, ये हम जो है जमात नाहम का जो है चौथा सबक जो है शायरों के लतीफ़े वो शुरू कर रहे हैं। उससे पहले हम 3 असबाक मुकम्मल कर चुके हैं। हिजरत नबी, मिर्ज़ा गालिब के अदात व ख़साइल और काहली मुकम्मल सबक हो चुके हैं। उनके लिंक जो हैं वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। आप जो है अगर जिसने ये वीडियोस नहीं देखी वो लिंक लेके उन वीडियो को देख सकता है, ताकि आपका कोई भी सबक जो है वो लेसन स्किप नहीं हो। आते हैं हम आज अपने चौथे सबक की तरफ। सबसे पहले हम मुसन्निफ़ का तारुफ़ पढ़ेंगे। ये सबक जो है शायरों के लतीफ़े मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद का तहरीर करदा है। हम तारुफ़ को MCQs की जो है अकॉर्डिंग तैयार करते हैं कि ये पेपर में इसमें से कोई MCQ आ सकता है। अब आज़ाद जो है मौलाना मोहम्मद हुसैन का तहल्लुस है। तहल्लुस इसम मारफा है। इसम मारफा की किस्म है इसम अलम। ठीक है, इस तहल्लुस शायर हजरात अपने कलाम में जो नाम इस्तेमाल करते हैं उसको तहल्लुस कहा जाता है। ठीक है, तो मौलाना मोहम्मद हुसैन ने अपना तहल्लुस क्या रखा था? आज़ाद। ये जो उसके ऊपर अलामत है ये तखल्लुस की अलामत है। सबसे पहला MCQ कौन सा होगा? मौलाना मोहम्मद हुसैन का सन्ने पैदाइश, या आपके सन में पैदा हुए। तो 1830 में मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद जो है वो पैदा हुए। उनका सन्ने पैदाइश है 1830। मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद का सन वफ़ात कौन सा है, या मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने किस सन में वफ़ात पाई? तो 1910। ये 2 तारीखें आपने याद रखनी, 1830 और 1910। ठीक है, आप जो है अपना क्वेश्चन बैंक साथ साथ बनाते जाएं, ताकि आप पास जो है वो आपके नोट्स प्रिपेयर हों और आप आसानी के साथ वहाँ से तैयारी कर सकें। मोहम्मद हुसैन आज़ाद मारूफ आलम दीन और सहाफ़ी मौलवी मोहम्मद बाकिर के बेटे थे। मारूफ मशहूर। ठीक है, आलम दीन मुरकब इजाफ़ी है, दीन का आलिम, दीन को उस्ताद। अब ये इम्पोर्टेंट MCQ है, बोर्ड में आया हुआ है कि मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद किन के बेटे थे? मारूफ आलम दीन और सहाफ़ी मौलवी मोहम्मद बाकिर के। उनके वालिद का नाम क्या था? मौलवी मोहम्मद बाकिर। ये इम्पोर्टेंट MCQ है, बोर्ड में आ चुका है। दिल्ली में पैदा हुए। अब चौथा MCQ क्या होगा कि मौलाना मोहम्मद हुसैन कहाँ पैदा हुए? दिल्ली में पैदा हुए। 1857 की नाकाम जंग आज़ादी के बाद आज़ाद के वालिद अंग्रेज़ों के हाथों मारे गए। मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद के वालिद का इंतकाल कैसे हुआ? 1857 की जंग आज़ादी में उनके वालिद जो है अंग्रेज़ों के हाथों मारे गए थे। घर बार लुट गया। तलाश मुआश में दिल्ली छोड़ी। तलाश मुआश मुरकब इजाफ़ी है, रोज़गार की तलाश में। लखनऊ और हैदराबाद गए। अब MCQ हो जाएगा कि तलाश मुआश के लिए वो कहाँ गए? लखनऊ और हैदराबाद। ठीक है, फिर लाहौर पहुंचकर महकमा तालीम में 15 रुपये माहाना तनख्वाह पर मुलाजिम हो गए। अब क्या काम, लाहौर पहुंच के उन्होंने क्या काम किया था? महकमा तालीम में 15 रुपये माहाना तनख्वाह पर मुलाजिम हुए थे। कितनी तनख्वाह मिलती थी उनको? 15 रुपये। किस शहर में आए थे? लाहौर में। और किस महकमे से वाबस्ता हुए थे? महकमा तालीम से। ठीक है, ये MCQs बन गए आपके। हुकूमत पंजाब ने इनसे मुतअद्दद कई निसाबी और दरसी किताबें लिखवाईं। किताबें किताब की जमा है। अब हुकूमत पंजाब ने उनसे क्या काम लिया? उनसे निसाबी और दरसी कुतब लिखवाईं। लाहौर में कायम अंजुमन पंजाब में लेक्चरर और सेक्रेटरी रहे। अब उन्होंने लाहौर में क्या जो है अंजुमन पंजाब में क्या किया? लेक्चरर और सेक्रेटरी के ओहदों पर काम किया। आखिरी दिनों में गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में अरबी और फ़ारसी के प्रोफेसर मुकर्रर किए गए। अब आखिरी उम्र के आखिरी से उन्होंने क्या किया था? गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में अरबी और फ़ारसी के प्रोफेसर मुकर्रर किए गए। अब ये इम्पॉर्टेंट है। 1888 में दिमागी मर्ज शुरू हुआ जो मरते दम तक बाकी रहा। ये भी बोर्ड में आया हुआ इम्पॉर्टेंट MCQ है कि कौन से
جو مصنف تھے دماغی مرض میں مبتلا ہو کر ان کی موت ہوئی تو وہ مولانا محمد حسین آزاد تھے۔ کس سن میں ان کو دماغی مرض شروع ہوا؟ 1888 میں، ٹھیک ہے۔ آزاد اردو کے ثابت طرز نثر نگار ہیں۔ نثر نگار فاعل ہے، نثر لکھنے والا، نثری تحریریں لکھنے والا۔ ثابت طرز ہوتا ہے ایک طریقہ، یعنی کہ ان کا اپنا ایک طریقہ کار تھا، مخصوص انداز تھا لکھنے کا، اپنا ایک اسلوب تھا۔ تو ثابت طرز اپنا ایک اسلوب یا طریقہ رکھنے والا، ٹھیک ہے۔ یہ بھی مرکب اضافی ہے، یہ بھی امپورٹنٹ MCQ ہے۔ وہ اپنے اسلوب بیان کے موجد بھی ہیں اور خاتم بھی۔ موجد ایجاد کرنے والا، خاتم ختم کرنے والا، یعنی کہ جو جس انداز میں انہوں نے لکھا وہ انہی نے شروع کیا تھا اور انہی پر ہی ختم ہو گیا۔ اب یہ الفاظ متضاد بھی ہیں، موجد اور خاتم، ٹھیک ہے۔ موجد کا متضاد کیا ہے؟ خاتم۔ موجد ایجاد کرنے والا، خاتم ختم کرنے والا۔ ان کا تمثیلی اسلوب بیان انہیں اپنے عہد دور وقت کے ادیبوں اور نثر نگاروں میں منفرد بناتا ہے۔ منفرد، ممتاز، الگ۔ تخیل آفرینی، پیکر تراشی، تجسیم نگاری، شعریت و رنگینی، واقعہ نگاری، نفسیاتی حقیقت آرائی اور مبالغہ آرائی ان کے اسلوب کی نمایاں خصوصیات ہیں۔ خصوصیت کی جمع خصوصیات، خوبیاں، ٹھیک ہے۔ ان کا انداز بیان نثر کا ایک ایسا خوبصورت اور دلکش شاہکار ہے جس نے ان کے بعد آنے والے ادیبوں کی اکثریت کو متاثر کیا۔ خوبصورت اور دلنشین نثر کے علاوہ ان کا بڑا کارنامہ اردو میں جدید طرز شاعری ہے۔ اب یہ کہ مولانا محمد حسین آزاد کا اردو میں بڑا کارنامہ کیا ہے؟ جدید طرز شاعری، جس کی ابتدا انجمن پنجاب لاہور کے مشاعروں سے ہوئی، جس کے وہ سیکٹری تھے۔ اب یہ بھی ایک MCQ ہے کہ جدید طرز کی شاعری کا آغاز کہاں سے ہوا؟ انجمن پنجاب لاہور سے۔ آزاد کی تصانیف میں، تصانیف کسی بھی مصنف کی لکھی ہوئی کتابیں، تصنیف کی جمع تصانیف۔ آب حیات، دربار اکبری، نیرنگ خیال، قصص ہند اور سخندان فارس بہت مشہور ہیں۔ آپ نے ان کتابوں کے نام اچھی طرح سے یاد کرنے ہیں۔ ہر مصنف کی جو ہمیں تعارف میں کتابوں کے نام آئے ہیں، آپ نے وہ علیحدہ جو ہے ان کو یاد رکھنا ہے کہ کس مصنف کی کون سی کتاب ہے۔ تو آزاد کی تصنیف کون سی ہیں؟ آب حیات، دربار اکبری، نیرنگ خیال، قصص ہند اور سخندان فارس۔ اپنے استاد ابراہیم ذوق کا دیوان بھی آزاد نے مرتب کیا۔ اب یہ بھی امپورٹنٹ MCQ ہے کہ مولانا محمد حسین آزاد کے جو تھے وہ استاد کون تھے؟ شاعری میں ان کے استاد کون تھے؟ ابراہیم ذوق۔ آزاد نے موضوعاتی نظمیں بھی لکھی جو نظم آزاد میں شامل ہیں۔ ان کی کتاب کا نام ہے نظم آزاد۔ MCQ بن جائے گا کہ مولانا محمد حسین آزاد نے کس طرح کی نظمیں لکھی؟ موضوعاتی نظمیں لکھی، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کا تعارف ہو گیا چوتھے سبق کا۔ جو ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں جنہوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ ان کو آنے والے تمام لیکچرز کی جو ہے وہ نوٹیفیکیشن مل سکے، ان کا کوئی بھی سبق جو ہے وہ مس نہیں ہو، اور آپ گھر بیٹھے بآسانی جو ہے وہ اردو کی تیاری کر سکیں۔ رہنمائی اردو کے ساتھ جڑے رہیے، کامیابیاں سمیٹیے۔ اللہ حافظ۔